बहस है तो ये क्लियरली नज़र आता है, इसके ऊपर कोई बहस ही नहीं है कि आप जो इस तरह के धांधली के साथ और बुरे हालात से जोर कितनी की ज़बरदस्ती कर सकते हैं। पाकिस्तान में तमाम इलेक्शंस के अंदर वो कंट्रोवर्शियल रहे, हल्की फुल्की होती रही, मगर उसकी एक्सटेंट क्या होगी 19-20 का नहीं। जब आप कह रहे हैं कि 2 और 20 का फर्क डालना है तो फिर लोग होते हैं, मोबिलाइज होते हैं, एक रिएक्शन भी होता है, उस रिएक्शन को आगे कैसे बांधा जाएगा। सही है, तो ये एक सवाल है। और क्या उससे सियासी अदम इस्तेहकाम जो होगा तो क्या उसके बाद कोई जो गवर्नमेंट आएगी वो स्टेबल गवर्नमेंट हो सकती है? वैसे मुस्लिम लीग नून तो इस वक्त अपने लिए हुकूमत देख रही है कि अगली हुकूमत हमारी होने जा रही है। नून लीग ने बाकायदा जो मुहिम शुरू की है, नवाज शरीफ साहब जो हैं आज मानसहरा पहुंचे हुए थे और जो चीज़ें सामने आई हैं, जो दावा किया जा रहा है मानसहरा में इतना बड़ा शायद जलसा कभी नहीं हुआ, जो चीज़ें हक़ाइक़ के ऊपर आ रही हैं 50-50 इसके ऊपर चीज़ें चल रही हैं। मगर आमिर साहब सिर्फ एक ही बात हो रही है, हम आपके लिए एयरपोर्ट बना देंगे, हम आपके लिए मोटरवे बना देंगे। मानसहरा के बड़े मसाइल में ये है कि वहाँ पर खेलों के मैदान नहीं है, पीने का साफ पानी नहीं है, कब्रिस्तान की जगह वहाँ पर नहीं है, लोगों का मेयार ज़िंदगी बेहतर नहीं। ये 4 बड़े पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर नवाज शरीफ साहब ने आज गुफ्तगू नहीं की। अवाम से आप वोट किस लिए मांग रहे हैं? भाई पहली बात तो ये है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो पंजाब के अंदर जो है वहाँ पे सिर्फ हाफिजाबाद में मीनार पाकिस्तान के बाद हुआ, वो जलसा कोई बड़ा नहीं था, बड़ा क्या बहुत दरमियाना भी नहीं था, बहुत छोटा, और उनके कद के लीडरशिप 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर की शान के मुताबिक तो बिल्कुल भी नहीं था। तो पंजाब से दौड़ के, लाहौर से दौड़ के, जहाँ पे वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, जहाँ पे उनका सारा ख़ानदान लड़ रहा है, 4 लोग उनके ख़ानदान के लाहौर से इलेक्शन लड़ रहे हैं। लाहौर के अंदर जो है वो जलसा नहीं कर रहे हैं, पंजाब के अंदर नहीं कर रहे हैं, वो मानसहरा चले गए हैं। तो मानसहरा में ये ज़रूर है कि वो बिल्कुल मुनासिब हुआ है। पर जो उन्होंने बातें की हैं, ये मरियम बीबी यही करती हैं कि जहाँ जाती हैं ये लोग यही एक तरीक़ाकार रहा है। ये एक पुराना मैं समझता हूँ तरीक़ाकार रह गया हुआ है कि जिधर जाओ वहाँ के लोगों को, मरियम बीबी ने भी लाहौर के अंदर जहाँ गई उन्होंने कहा मेरी ज़िम्मेदारी है, यहाँ पे वो लंबे लंबे ख्वाब दिखा दिए जाते हैं कि सड़कें, पुल, एयरपोर्ट, ये वादे कर दिए जाते हैं। मगर मैं समझता हूँ कि ये जो इलेक्शन है ये इस चीज़ के ऊपर नहीं हो रहा कि कौन क्या देगा। लोगों को ये पता है कि जनाब ये जो आप वादे कर रहे हैं आप, कि शहबाज शरीफ साहब भी इस तरह के वादे आज कर रहे थे, उनकी तकरीर में भी था कि मैं इतनी नौकरियां दे दूंगा, लैपटॉप दे दूंगा, नौजवान मुझे वोट दें अगर उनको लैपटॉप चाहिए। तो लोग ये सवाल करते हैं कि जनाब 16 महीने आपकी गवर्नमेंट थी तो ये सारी चीज़ें जो आप वादे कर रहे हैं उसमें क्यों नहीं दे सके? वो इसलिए नहीं दे सके कि ये इसके लिए रिसोर्सेज कहाँ से लाई जाएंगी। अब लोगों में इतना शऊर आ गया है कि लोग पूछते हैं कि ये जो आप कह रहे हैं कि ये चीज़ें देंगे, इसके लिए पैसा कहाँ से आएगा? IMF के साथ जो आपने मुआहदा कर दिया हुआ है उसके बाद से आप ये चीज़ें नहीं दे सकते, आप अलाउड ही नहीं है देने की। तो लोग अब ये क्वेश्चंस करते हैं कि जनाब ये तमाम लोग जो वादे किए जा रहे हैं, इंक्लूडिंग बिलावल भी कहते जा रहे हैं कि जनाब ये 30 लाख घर बनवा देंगे, ये कहाँ से पहले प्लान देने की ज़रूरत है कि ये कहाँ से ये पैसा आएगा जो कि दिया जाएगा। क्योंकि जो हालात हैं अभी 1-2 साल अगले भी हमारे पास जो है रिसोर्सेज का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, टफ टाइम है, हमारे जो बड़े बड़े डेफिसिट्स हैं तो उनके लिए, और हमने IMF के साथ एग्रीमेंट किया हुआ है उनकी अगली ट्रांस लेने के लिए हमें मज़ीद ये तमाम वादे, ये मज़ीद टैक्सेस लगाने पड़ेंगे, मज़ीद सब्सिडीज़ मूव करनी पड़ेंगी, जिसका मतलब है कि बिजली, तेल, ये सारी चीज़ें हमारी ये नीचे इनकी कीमतें आती हुई लगनी नहीं। सो ठीक है, वादे किए जाएं, अब ये लोगों का है। मगर मैं समझता हूँ कि लोगों का ये जो माजी के क्वेश्चंस भी लोग चाहते हैं और उसके बाद आगे का एक लोग प्लान मांगते हैं कि वो हमें प्लान दिया जाए, इसकी तफसील दी जाए। सिर्फ ये कहने से फ़र्क नहीं पड़ता। तो अभी एट स्टेक इलेक्शन के अंदर मुख्तलिफ और चीज़ें हैं। ठीक, मैं PTI की सवाल आपसे करूंगी, मगर एक और सवाल इन्हीं दोनों जमातों से मुतालिक। आमिर साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी पाकिस्तान के अगले प्राइम मिनिस्टर का ख्वाब देख रहे हैं, इसलिए वो ख्वाब लोगों को दिखा रहे हैं। नवाज शरीफ साहब जो अगला वज़ीर आज़म बनना चाह रहे हैं, इसलिए वो लोगों की आंखों में ख्वाब डाल रहे हैं। ये जो जितने भी सौदागर ख्वाब बेच रहे हैं, मुझे आप ये बताइए कि इनकी टीम कौन सी है? अभी तक किसी ने ये अनाउंस किया कि हमारा ये आदमी होगा, ये हमारा एक्सपर्ट होगा, ये आपके ये मसले हल करेगा। ये जो 300 यूनिट तक, 200 यूनिट तक, 400 यूनिट बिजली फ्री देंगे, कौन सा इनका एक्सपर्ट है जो इनको आते ही ये सारी चीजें प्रोवाइड करेगा आवाम को? ये तो झूठे ख्वाब है और आवाम को पता है ये सारा कुछ।
بات یہ ہے کہ نون لیگ کا تو خاص طور پہ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ میاں نواز شریف کا کیونکہ یہاں پہ خاندان کی اجارہ داری ہے وہ، اور کیونکہ اسحاق ڈار ان کے سمدھی ہیں، وہ ان کے گلے کا پھندا ہیں، ان کو وہ نہ نہیں کر سکتے. اب یہ حال ہی میں انہوں نے بزنس مینوں سے جو گفتگو کی، اس طرح کے وعدے کیے، ساتھ بٹھایا ہوا تھا اسحاق ڈار. تو اسحاق ڈار صاحب جو ہیں ان کے ساتھ یہ مسالہ بیچنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. میں نہیں کہہ رہا، ان کے اپنے ہی پارٹی کے وہ لوگ، ابھی یہ اگر پروڈیوسر صاحب دکھا سکیں زبیر صاحب کی، کل پرسوں وہ مریم ایمن کے پروگرام میں انہوں نے کہا کہ یہ جھوٹ بولتے رہے ہیں کہ جناب ہم نے ریاست بچانے کے لیے حکومت لی، اور انہوں نے کہا یہ پی ٹی آئی کا یہ جو کہتے ہیں کہ ڈیفالٹ ہو رہا تھا، بالکل نہیں تھا. ہم یہ کہیں باتیں کہ جناب یہ لوگوں کو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ ہم نے دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی تھی تو لوگ نہیں اب ان کے اپنے لوگ کہنا شروع ہو گئے ہیں. انہوں نے جو ایگزیکٹ فگر تھے جو لوگوں کو بھول گئے، انہوں نے کہا 178 کا ڈالر تھا، اور اس وقت جو صورتحال تھی اتنی بری تھی، فارن ریزروز بھی ہمارے $6 بلین کے موجود تھے اور مناسب تھا، ڈیفالٹ ہونے کا کوئی خطرہ نہیں تھا. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ محمد زبیر صاحب اور زبیر صاحب سے پہلے مفتاح صاحب کہتے رہے ہیں. مفتاح صاحب نے تو یہ جو وعدے کیے جا رہے ہیں نا سڑکوں کے انفراسٹرکچر کے، انہوں نے تو بالکل ہی اس آرگومنٹ کا ان کے مین اور ان کی یاد رہے کہ گورنمنٹ کے اندر جو تھوڑا سا ڈیلیور کیا تھا وہ مفتاح صاحب کے اور شاہد خاقان عباسی کی پرفارمنس جو تھی 2017 کے بعد 2018 تک سلائٹلی بہتر تھی، جب تک ڈار صاحب نہیں آئے تھے وہ بہتر تھی. انہوں نے تو ان کی ان کے پلانکس ہوتے ہیں کہ جناب ایک یہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ سڑکوں کا جال بچھا دیا، موٹر ویز بنا دی، اور دوسرا ان کا ایک ہوتا ہے کریڈٹ یہ مانگتے ہیں کہ ہم نے بجلی کے اتنے زیادہ پلانٹ لگا دیے، لوڈ شیڈنگ ختم کر دی. انہوں نے کہا مفتاح صاحب کا یہ آرگومنٹ، اور میں بالکل ان سے ایگری کرتا ہوں. انہوں نے کہا جی پاکستان کا جو ستیہ ناش ہے، جو موجودہ کرائسس چل رہا ہے، یہ صرف ان 2 چیزوں کی وجہ سے، غلط پالیسی کی وجہ سے رہا. ہمیں ان سیکٹرز کے اندر یہ پیسہ جو ہم نے ان 2 چیزوں میں لگایا، وہ خاص طور پہ انفراسٹرکچر میں، کیونکہ یہ دنیا بھر میں یہ جو ہوتا ہے کہ اس طرح کے جو غریب ملکوں کے اندر جو یہ سازش کی جاتی ہے، ہٹ مین بھیجے جاتے ہیں. وہ ہٹ مین کی ایک بری کتاب ہے، وہ ڈاکیومنٹری ہے کہ کیسے سی آئی اے نے یہ آپریشن کر کے لیٹن امریکہ کے اندر ہٹ مین بھیجے، بڑے بڑے انفراسٹرکچر کریٹ جاتے ہیں، ان کو ٹریپ میں پھنسایا جاتا ہے. جس طرح کے اس کی بجائے آپ یہ کرتے ہیں کہ آپ مینوفیکچرنگ سیکٹر میں لگاتے ہیں جس سے کہ آپ کی ایکسپورٹ بہتر ہو اور آپ کو پیسہ آئے. یہ جو اس طرح کے بڑے بڑے پروجیکٹ بناتے ہیں جس کے ذریعے ڈالروں میں تو آپ کا آ رہا ہے، روپوں میں کچھ نہیں آ رہا، تو آپ اس میں پھنستے ہیں. دوسرا انرجی کے پروجیکٹ جو ہیں، اس وقت شہباز سپیڈ، اس وقت یہ بتایا جاتا تھا کہ جی ہم نے راتوں رات ایک سال کے اندر اب وہ سارے پروجیکٹ وہ بند ہوئے ہوئے ہیں، اور جس پرائسز کے اوپر وہ بنائے گئے ہیں اس کے ذریعے وہ فیزیبل ہی نہیں ہے. ڈیٹ ٹریپ اس کی وجہ سے ہمیں بڑھ گیا ہے، قرضے بڑھ گئے ہیں، اور ڈالرز کے اندر قرضے ہیں، اور وہ اتنی مہنگی بجلی بن رہی ہے کہ ہم پٹرول خرید نہیں سکتے ہیں، فیول کے پیسے نہیں ہیں، اور لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. تو وہ برے طریقے سے وہ جو پروجیکٹ لگائے گئے تھے، انرجی اور انفراسٹرکچر، یہ 2 سب سے بڑے فلاز ہیں. اب اس کو دوبارہ بیچنا لوگوں کے پاس جا کے کہ ماضی کا بھی کریڈٹ لینا اور فیوچر میں بھی بیچنا، تو پہلے اپنے ہی لوگ جو ہیں کم از کم ان کو، مفتاح اسماعیل کو، شاہد خاقان عباسی بھی سچ بولنا شروع ہو گئے ہیں، اس کے بعد محمد زبیر صاحب سچ بولنا شروع ہو گئے ہیں. ان کے جو اپنے لوگ ہیں، ان کے سپوکس مین رہے ہوئے ہیں، ایک ان کے فائنانس منسٹر رہے ہوئے ہیں، ایک ان کے محمد زبیر صاحب بھی سپوکس مین رہے ہوئے ہیں، ایک پرائم منسٹر رہے ہوئے ہیں ان کے، شاہد خاقان عباسی. ان لوگوں سے ہی بتا دیں کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں یا آپ سچ بول رہے ہیں. یہ ایک فیصلہ کر لیں. میرا خیال ہے کہ یہ جو نعرے مارتے رہنا کہ ہر علاقے میں جا کے مانسیرا جائیں اور آپ کہ جی یہاں پہ ایئرپورٹ بچھا دیتے اور یہ کر دے، تو وہ ابھی یہ معاملہ نہیں چلے گا. یہاں الیکشن کے اوپر سٹیک میں بڑا کچھ اور ڈیبیٹ چل رہی ہے. ٹھیک ہے، اور بھی بہت ساری ڈیبیٹ میں چیزیں آ رہی ہیں. گراؤنڈ کے اندر ایک سوال ہے، پھر بریک کی طرف چلتے ہیں. گراؤنڈ کے اندر چلیے میں سوال چھوڑ دیتی ہوں، بریک سے واپس آ کے اس کے اوپر بات کرتے ہیں. گراؤنڈ کے اندر عامر صاحب ہمیں اس وقت مسلم لیگ نون نظر آ رہی ہے، گراؤنڈ کے اندر ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی نظر آ رہی ہے. ویئر از پی ٹی آئی؟ پی ٹی آئی کہاں پر ہے؟ پی ٹی آئی کیا کرے گی؟ کہاں پر ہے؟ بریک سے واپس آ کے گراؤنڈ میں جو نظر آ رہی ہے ان کو جلسے کرنے دیے جا رہے ہیں،
دوسروں کی پارٹی کے لوگ ہی جیل میں ہیں تو کیا الیکشن صرف سوشل میڈیا پر بیٹھ کے لڑا جا سکتا ہے؟ پی ٹی آئی کے